बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज ही का 27 तारीख और आखिरी दौलत की बारिश वाला इतवार आ गया। प्यारे भाइयों, चलते फिरते सिर्फ 11 बार पढ़ लेना। ईद आने से पहले अरबपति बन जाओगे। नहीं यकीन आता तो बेशक आजमा लो। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज ज़ीक़ादा का आखिरी इतवार का दिन है। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि माह ज़ीक़ादा के आखिरी इतवार के दिन जिस घर में ये 3 काम कर लिए जाते हैं, उस घर का बच्चा बच्चा दौलतमंद बन जाता है। उस घर से गुर्बत का, तंगदस्ती का, परेशानियों का हमेशा हमेशा के लिए खात्मा हो जाता है। आज कबूलियत का दिन है। आज रब से खजाने लूटने का दिन है। आज रब को राजी करने का दिन है। आज रब से अपनी हर बात मनवाने का दिन है। आज माह ज़ीक़ादा की 27 तारीख और आखिरी इतवार का दिन है। और जब माह ज़ीक़ादा का आखिरी इतवार का दिन आता है तो इसकी फजीलत व बरकत पहले तमाम दिनों से भर जाती है। आज बहुत बाबरकत दिन है और आज के इस बाबरकत दिन में आपने ये 3 काम लाजमी करने हैं। ये 3 छोटे छोटे अमाल लाजमी पढ़ने हैं। ये अमाल पढ़ने के बाद आप रब करीम से जिस हाजत, जिस मकसद की नियत करके बैठेंगे मसल्ला छोड़ने से पहले पहले, आपकी हर हाजत, हर मकसद गैब से पूरा हो जाएगा। जो लोग कहते हैं कि हमारे घर के हालात बदलने का नाम नहीं लेते, वो जो बिल्कुल मायूस हो चुके हैं, बड़े बड़े वज़ाइफ, बड़ी बड़ी तस्बीहात पढ़ने के बावजूद भी जिनके घर के हालात नहीं बदल रहे, यहाँ तक के दुआएं तक कबूल नहीं होती, तो दुनिया जहां के तमाम कौम छोड़ के प्यारे भाइयों, आज माह ज़ीक़ादा के आखिरी इतवार के दिन ये 3 काम करने की देर है। आपकी वो दुआएं, वो हाजतें, वो काम जो कई सालों से पूरा होने का नाम नहीं ले रहे, आज ये 3 काम करने से आपका हर मकसद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी। जिसके लिए आप कई सालों से दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, ये वजीफा पढ़ने की देर है। तमाम मकसद गैब से पूरे हो जाएंगे। आज मौका है। आज जितना मांगना है मांग लो। आज अपने कबीरा सगीरा गुनाहों की माफी भी मांगिएगा, क्योंकि ये ना हो कि हमारे गुनाहों की पकड़ की वजह से वजीफे जाया हो जाए। इसलिए आज आपने सगीरा कबीरा गुनाहों की माफी मांगनी है और फिर अपने गुनाहों को बख्शवाने के बाद रब की जात राजी हो जाएगी। और जिस बंदे से रब की जात राजी हो जाती है, वो ऐसे हो जाता है जैसे माँ के पेट से अभी पैदा हुआ हो। अगर कोई बंदा ज़ीक़ादा के आखिरी इतवार के दिन ये वजीफा शुरू से आखिर तक बताए गए तरीके से पढ़ता है, तो यकीन कीजिए एक ऐसी जिंदगी का आगाज हो जाएगा कि कभी किसी के सामने झुकना ना पड़ेगा, कभी किसी से मांगना ना पड़ेगा, ना दर दर की ठोकरें खाना पड़ेंगी, ना लोगों के सामने हाथ फैलाने पड़ेंगे। आप जिस तरफ कदम बढ़ाएंगे कामयाबी मुकद्दर हो जाएगी। आप जिस चीज में हाथ डालेंगे वो सोना हो जाएगी। आज ये 3 काम आपकी तकदीर का फैसला कर देंगे। आपके मुकद्दर का सितारा चमक उठेगा। अगर मेरे बस में होता तो मैं आप में से हर एक को बाजू से पकड़ के मसल्ले पे बैठाता और कहता कि आज माह ज़ीक़ादा का आखिरी इतवार आ चुका है, बाबरकत दिन आ चुका है। आज ये छोटे छोटे 3 काम जरूर कर लो। आज पूरी जिंदगी का नसीब और तकदीर बदल जाएगी। आने वाली नस्लों तक रिज़्क़ और दौलत की कभी कमी नहीं आएगी। आने वाली नस्लें भी आबाद हो जाएंगी। आप चाहे पाकिस्तान से हैं, आप चाहे इंडिया से हैं, आप सऊदी अरब से हैं, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है। जब आपके मुल्क में ज़ीक़ादा का आखिरी इतवार आ जाए तो आपने दुनिया जहां के तमाम काम छोड़ के पहले ये 3 काम जरूर करने हैं। अगर कोई बंदा ज़ीक़ादा के आखिरी इतवार के दिन अपनी पूरी जिंदगी की कामयाबी के लिए, अपनी नस्लों की कामयाबी के लिए, अपने घर के बच्चों को अरबपति बनाने के लिए 1 मिनट नहीं निकाल सकता, तो फिर कभी भी कामयाब हो नहीं सकता। आज आपकी जो भी मसरूफियात है, जो भी काम है, आपने जहां जाना है, जहां से आना है, आप वो काम कीजिए। लेकिन अगर सिर्फ 1 मिनट रब की बारगाह में निकाल सकते हो तो सिर्फ 1 मिनट निकाल के ये वजीफा पढ़ने से आप पे रहमतों बरकतों की बरसात हो जाएगी। आपके बिगड़े काम समझ जाएंगे। आपके हर मुश्किल परेशानी का गैब से खात्मा हो जाएगा। तो इससे बढ़कर प्यारे भाइयों और क्या चाहते हो? आज रब करीम की बारगाह में मांगी गई हर दुआ कबूल हो जाएगी। आज रब करीम की बारगाह में मंगता भिखारी फकीर बन के बैठोगे, मेरा रब बादशाह बना के उठाएगा। आपने रब करीम से जो भी मांगना है आज मांग लो। मनपसंद नौकरी चाहते हो वो मांग लो। मनपसंद शादी करना चाहते हो इसकी नियत कर लो। आज वो कबूलियत की घड़ियां आ चुकी हैं जिसमें आप जो भी मांगेंगे आपको मिलके रहेगा। एक वो वक्त है जब इंसान पे कभी मुश्किल वक्त, कभी परेशानी आती है तो बंदा रब करीम के सामने रोता है, गिड़गिड़ाता है और अपने मसाइल का हल मांगता है। आज वो वक्त है। रब कहता है तू मांग, क्या मांगता है? तेरे मुंह से निकली हर बात तेरे नसीब में लिख दी जाएगी। तेरी तकदीर का सितारा चमक उठेगा। तू मांग तो सही। आज मैं आपको किसी बंदे से नहीं,
رب سے مانگنے کا کہہ رہا ہوں، اس لیے جب بھی رب کریم سے مانگو تو تھوڑا نہ مانگیے گا، ضد کر کے مانگیے گا، اتنا مانگیے گا کہ آپ کے خزانے چھوٹے پڑ جائیں، لیکن رب کے خزانوں میں کمی نہیں آئے گی۔ آج جو بے روزگار ہے، روزگار کے لیے پڑھ لے۔ آج آپ میں سے جو کوئی بے اولاد ہے، نرینہ اولاد کے لیے پڑھ لے۔ آپ میں سے جو کوئی قرض دار ہے، قرض سے مکمل نجات کے لیے پڑھ لے۔ آج وہ بیٹیاں جن کے رشتے نہیں ہو رہے یا رشتہ ہوتا ہے تو ٹوٹ جاتا ہے، رشتوں میں آسانی کے لیے پڑھ لے، رشتوں کی بندشوں کو توڑنے کے لیے پڑھ لے، جلد شادی کے اسباب کے لیے پڑھ لے، من پسند نوکری شادی کے لیے پڑھ لے۔ ہر انسان کے مسئلے الگ ہیں، پریشانیاں الگ ہیں، خواہشات الگ ہیں۔ آج کوئی کرائے کے مکان میں رہتا ہے، اپنا ذاتی گھر چاہتا ہے تو رب کریم سے مانگ کے دیکھیے۔ آج رب کی بارگاہ میں ہر کسی کی دعا قبول ہو رہی ہے۔ آج دنیا رب کریم کی بارگاہ سے جھولیاں بھر رہی ہیں، نسلیں باد ہو رہی ہیں۔ آج ماہ ذی القعدہ کا آخری اتوار کا دن ہے۔ آپ کا مسئلہ جتنا بھی بڑا کیوں نہ ہو، جلد مسئلے کا حل مل جائے گا۔ صرف رب کریم سے مانگ کر تو دیکھو، رب کے سامنے جھولی پھیلا کے تو دیکھو، مقصد کی نیت کر کے تو دیکھو۔ تو پیارے بھائیو، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے آج کے اس بابرکت عمل کی طرف چلتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے ہمیشہ کی طرح آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں اور آپ نے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را اس چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا انشاءاللہ۔ اب عمل کیا ہے؟ آج ذی القعدہ کی 27 تاریخ، آخری اتوار کے دن، آپ دکان پر ہیں، دفتر میں ہیں، سفر، کاروبار، جہاں جس کو جب وقت ملتا ہے، چلتے پھرتے بھی آپ یہ 3 اعمال پڑھ سکتے ہیں۔ کسی صورت آپ نے یہ اعمال نہیں چھوڑنے۔ آپ نے یہ اعمال اس طرح سے پڑھنے ہیں کہ سب سے پہلے باوضو مصلی پہ بیٹھ کے یا چلتے پھرتے آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر 3 بار درود پاک پڑھنا ہے، اور درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ مختصر اور آسان سا درود صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، یا پھر پیارے بھائیو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں تو یہ سب سے بہتر ہے، کیونکہ درود ابراہیمی کی فضیلت و برکت سب سے زیادہ ہے۔ درود پاک کو آپ نے اچھے طریقے سے پڑھنا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاک فرمان کا مفہوم ہے کہ جو شخص مجھ پر 1 مرتبہ درود بھیجتا ہے، اللہ تعالیٰ اس پہ 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، اس کے 10 گناہ مٹا دیتا ہے اور اس کے 10 درجات بلند کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ درود شریف کثرت سے پڑھا جائے تو پریشانیوں سے نجات ملتی ہے۔ 3 بار پڑھنا ہے، ایک بار ثواب کی نیت سے۔ میرے ساتھ بھی درود ابراہیمی پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ 3 بار درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ آپ کرائے کے مکان میں رہتے ہیں، آپ اپنا ذاتی مکان خریدنا چاہتے ہیں، اس کی نیت کر لیں۔ آپ کو رزق چاہیے، رزق مانگ لیں، دولت چاہیے، دولت مانگ لیں، جس کو جو بھی چاہیے مانگ لینا، کیونکہ آج یہ 3 کام کرتے دوران آپ جس مقصد میں جس حاجت کی نیت کر کے بیٹھیں گے 100% گارنٹی سے وہ مقصد پورا ہو کے رہے گا انشاءاللہ۔ آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ یاد رکھیے گا، جس کام کے شروع میں تعوذ و تسمیہ پڑھا جاتا ہے اس میں خیر ہوتی ہے، اس میں برکت ہوتی ہے، اس میں سلامتی ہوتی ہے۔ جب آپ نے اپنے خاص مقصد کی نیت کر لی، تعوذ اور تسمیہ بھی پڑھ لیا، تو اب یوں محسوس کرنا ہے جیسے دنیا جہاں سے آپ کا تعلق ختم۔ آپ روزہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھ کے یہ خاص وظیفہ پڑھ رہے ہیں، اور سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے، پہلا کام جو آپ نے کرنا ہے، آپ نے رب کریم کے 2 صفاتی ناموں کو پڑھنا ہے۔ یہ نام ہر کسی کو زبانی آتے ہیں، یہ نام ہر کوئی جانتا ہے، لیکن یہ کوئی نہیں جانتا کہ ان ناموں کو کب پڑھنا ہے اور کب پڑھنے سے فائدہ ہوتا ہے۔ پہلا وظیفہ رب کریم کے 2 مبارک نام یا رزاقو یا فتاحو کا ہے۔ آپ نے صرف 3 کام کرنے ہیں، توجہ سے سنیے گا۔ پہلے نمبر پر آپ نے یا رزاقو یا فتاحو کو پڑھنا ہے۔ یا رزاقو، اے رزق دینے والی ذات، آپ یا رزاقو یا فتاحو کو ملا کے پڑھیں گے تو 1 شمار ہوگا۔ آپ نے کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجئے گا۔ یا رزاقو یا فتاحو 1 بار ہو گیا، یا رزاقو یا فتاحو 2 بار ہو گیا، یا رزاقو یا فتاحو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ یا رزاقو یا فتاحو کو ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔
11 मरतबा या रज़ाकू या फताहू पढ़ने से आपके बिगड़े काम समझ जाएंगे, रिस्क और दौलत का सैलाब आ जाएगा, हर मुश्किल परेशानी का हमेशा के लिए खात्मा हो जाएगा। आप जिस चीज में हाथ डालेंगे कामयाबी मुकद्दर हो जाएगी। बस आपने या रज़ाकू या फताहू को बताए गए तरीके से पढ़ना है। एक एक नुक्ता, एक एक बात इसलिए समझा रहा हूँ कि ज़िक़अदा का आखिरी इतवार बार बार नहीं आएगा। आपने या रज़ाकू या फताहू को बताए गए तरीके से पढ़ते साथ ही दूसरे नंबर पर जो काम आपने करना है, जो वजीफा आपने पढ़ना है, वो वजीफा एक कुरानी आयत का वजीफा है। ये आयत रब करीम को इतनी पसंद है कि इसके जिक्र से अर्शे लाइट से फरिश्ते जमीन पे आ जाते हैं, रिस्क और दौलत खुद छोड़ के चले जाते हैं। वो जिसके लिए इंसान सारी जिंदगी सुबह से लेकर शाम तक मेहनत मुशक्कत करता है, बड़ी बड़ी सिफारिशें करवाता है, दर दर की ठोकरें खाता है, लोगों के ताने सुनता है, आज वो ख्वाहिशें, आज हर हाजत जितनी भी बड़ी है, अगर आप खजाने भी मांगोगे तो एक आयत हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील पढ़ने से आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। ये ज़िक़अदा का आखिरी इतवार का दिन है। दूसरा काम, दूसरा वजीफा आपने हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील का पढ़ना है। जब कोई बंदा हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील पढ़ता है कि मेरे लिए मेरा रब ही काफी है, अर्श पे बैठा रब फरिश्तों से पूछता है, ये कौन है जो इस बात का इकरार कर रहा है कि मेरे लिए मेरा अल्लाह ही काफी है, मैं इस बंदे से राजी हूँ। फरिश्ते इस बंदे का नाम पेश करते हैं। रब करीम फरिश्तों को हुक्म जारी करता है कि ऐ फरिश्तों, इस बंदे के मुंह से निकली हर बात को पूरा कर दो। आज ये मेरा बंदा जो मांगता है, जितना मांगता है, इसकी हर हाजत को पूरा कर दो। फरिश्ते गैब से हर मुश्किल परेशानी का हल लेकर आ जाएंगे। आपकी तरफ आने वाली रुकावटें जिनको ना आप जानते हैं ना मैं जानता हूँ, आने वाले मसाइल भी फरिश्ते गैब से खत्म फरमा देंगे। आप पूरा साल रिस्क और दौलत से माला माल रहेंगे। आप पूरा साल जिस तरफ कदम बढ़ाएंगे कामयाबी मुकद्दर हो जाएगी। अगर मैं इसके कमालात गिनवाना शुरू करूं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, पूरा दिन भी गुजर जाए तो इसकी तारीफ खत्म नहीं होगी। सिर्फ इतना कहूंगा कि आज ये 3 काम कर लेना। सीने का राज बता रहा हूँ, आज ज़िक़अदा का आखिरी इतवार का बाकमाल और मुजर्रब वजीफा बता रहा हूँ। आपने दूसरे नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है, आपने हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को पढ़ना है। कैसे पढ़ना है और कितनी बार पढ़ना है, तवज्जो कीजिएगा। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील एक बार हो गया, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील 2 बार हो गया, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील 3 बार हो गया। इस तरह से आप हाथों की उंगलियों पे पढ़ लें या तस्बीह के दानों पे पढ़ लें। आपने सिर्फ 21 बार पढ़ना है, यानी आपने 21 टाइम पढ़ना है। तवज्जो कीजिएगा। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को पढ़ते दौरान आप जितना मांग सकते हैं मांग लीजिए। आज हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को बताए गए तरीके से पढ़ते साथ ही आज का तीसरा और आखिरी वजीफा आपके हवाले करना चाहूंगा। अगर ये तीसरे नंबर पर जो वजीफा बता रहा हूँ ये ना पढ़ा तो वजीफे का कोई फायदा ना होगा। ये आज के अमल की रीढ़ की हड्डी है और रब को मनाने का राज है। आपने तीसरे नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो वजीफा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह का वजीफा है। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह का मतलब है रब करीम से अपने गुनाहों की माफी मांगना, जिन गुनाहों की वजह से पकड़ हो जाती है, फिर पूरा साल तंगदस्ती मुसीबतें परेशानियां उस बंदे का मुकद्दर हो जाती हैं, और जिसकी गुनाहों से माफी हो जाती है वो आज रब करीम से जिद करके जो भी मांगता चला जाएगा उसके मुकद्दर में, उसके नसीब में लिख दिया जाएगा। उसे बरकतों वाला, रहमतों वाला, नेमतों वाला रिज़्क़ हलाल नवाजा जाएगा। बेबरकती और बेसुकूनी का खात्मा हो जाएगा। उस घर का बच्चा बच्चा अरबपति बन जाएगा जो ज़िक़अदा के आखिरी इतवार के दिन शुरू से अब तक एक एक नुक्ता, एक एक चीज बताए गए तरीके से ये 3 काम करेगा। आज ज़िक़अदा का आखिरी इतवार का बाबरकत दिन है। आपने ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को कैसे पढ़ना है और कितनी बार पढ़ना है, तवज्जो कीजिएगा। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह 1 बार हो गया, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह 2 बार हो गया, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह 3 बार हो गया। इस तरह से आप ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को हाथों की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर सिर्फ 11 बार पढ़ना है। 11 बार ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ते दौरान आपने किसी से बात नहीं करनी और ना ही कोई आपसे बात करेगा। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ने से 7 आसमानों और जमीनों का रिज़्क़ आपके मुकद्दर में लिख दिया जाएगा। फिर दोनों हाथों से बांटते भी जाओगे ना तो रिज़्क़ और दौलत में कभी कमी नहीं आएगी। ये रब की बारगाह से मांगने का तरीका बता रहा हूँ। आज ये मौका साल में 1 बार मिल रहा है और ये मौका हाथ से निकल गया तो पूरे साल का पछतावा मुकद्दर हो जाएगा। ज़िक़अदा का आखिरी इतवार का दिन बार बार नहीं आएगा। तवज्जो और ध्यान से और खलूस नियत से ये वजीफा पढ़ा जाए तो बेहतर है। वजीफे का मुकम्मल तरीका मैंने बता दिया है।
ایک بار پھر سن لے۔ سب سے پہلے آپ نے 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ پہلے نمبر پر آپ نے 11 بار یا رزاقو یا فتاحو کو پڑھنا ہے اور دونوں کو ملا کے پڑھیں گے تو 1 شمار ہوگا۔ پھر دوسرے نمبر پر 21 بار یعنی 21 ٹائم حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو پڑھنا ہے، اور پھر تیسرے اور آخری نمبر پر 11 بار لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھنا ہے، اور وظیفہ مکمل ہوتے ہی آخر میں پھر 3 بار درود پاک لازمی پڑھیے گا جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ یہ وظیفہ بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنے کے بعد دونوں ہاتھ اٹھا کے سب سے پہلے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کریں۔ یہ عمل کی شرط ہے، کیونکہ یہ نہ ہو کہ گناہوں کی پکڑ کی وجہ سے وظیفہ ضائع ہو جائے۔ جب دل کو سکون مل جائے کہ میری توبہ قبول ہو گئی ہے، اب رب کریم کی بارگاہ میں رو رو کے گر گڑا کے دعائیں مانگے۔ مولا کریم تو رازق بھی ہے، تو خالق بھی ہے، تو مالک بھی ہے، تو ہر شے پہ قادر ہے۔ اپنے پیارے حبیب کے صدقے میری اور میری آنے والی نسلوں کی ہر حاجت کو پورا فرما دے۔ اللہ آپ کو بہتر نہیں بہترین سے نوازے گا انشاءاللہ۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ایمان کامل، طویل عمر، خوشگوار صحت اور پرسکون زندگی اور بابرکت رزق حلال، عزت شہرت، سکون قلب، دین و دنیا اور آخرت میں عافیت عطا فرمائے، اور آپ کو ہزاروں خوشیاں دیکھنا نصیب ہوں۔ اللہ آپ کو ذہنی قلبی سکون عطا فرمائے۔ اللہ پاک مسلمانوں کی مدد فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دعا ہے کہ رب کعبہ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک اور بلند بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، ہم سب کے کبیرہ صغیرہ گناہوں کی معافی فرمائے، اور مجھ سمیت ہم سب کی نیک جائز حاجات کو پورا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیں، اور اگر چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں تو ہمارے چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کر لیں۔ اور پیارے بھائیوں، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز ایک اور نئے وظیفے کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔